बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अली अकबर बुड़ैच। आप देख रहे हैं ना न्यूज़ चैनल। आज हम बात करेंगे लाहौर के इलाका इछरा में जो दिलखराश वाक़या पेश आया, उस पर बात करेंगे हम। जब हम छोटे थे तो सुनते थे बड़ों से कि ना ज़मीन फटी ना आसमान फटा। ये बात करते हुए डर लगता था, बंदा सोचता था। लेकिन अब ऐसे वाक़यात रूनुमा हो रहे हैं, रोज़ बरोज़ ऐसे वाक़यात हो रहे हैं जिससे साबित होता है जो एक माँ के ख़िलाफ़ है, जो एक तहज़ीब के ख़िलाफ़ है, आज वही माँ बेदर्दी से अपने 3 बच्चों को ज़िबा करती है। आखिर उसकी वजह क्या है? हम आपको उस वजह पर लेके जाएंगे। जंग के रहशी हैं रमज़ान और रिदा, जिनकी 7 साल पहले शादी हुई और शादी के कुछ अरसा बाद वो लाहौर में शिफ्ट हो गए और वहाँ पर उनके घरेलू हालात जो थे वो काफ़ी अच्छे थे। थोड़े अरसे बाद रमज़ान की फैक्ट्री में एक एक्सीडेंट हो गया, जिस वजह से फैक्ट्री ने रमज़ान को फ़ारग कर दिया। उसके बाद बदकिस्मती से रमज़ान और रिदा की जो अंडरस्टैंडिंग थी, वो कभी किसी बुज़ुर्ग के पास जाते, कभी किसी आलम के पास जाते कि मैं दम दरूद करवाता हूँ और अपने घर के हालात बेहतरी की तरफ लेके जाता हूँ। रमज़ान ने लालच किया और अपनी बेगम को कहा कि आप आलम के पास जाओ, मैं आपको आलम के पास लेके जा रहा हूँ, आपने आलम के पास रुकना है और मैंने काम की तलाश में जाना है। तो आलम ने कहा कि मैं इसके ऊपर दम करने के लिए कुछ वक़्त चाहिए, इसीलिए इसको जो आपकी बीवी रिदा है इसको बोलना है कि आप मेरे पास रुको, क्योंकि आलम की शैतानी आंखें ये सब बता रही थी, आलम की दरिंदगी ये ज़ाहिर कर रही थी कि वो रिदा को नोचना चाहता है, वो रिदा से ज़्यादती करना चाहता है, जिसकी वजह से वो ये सब प्लान तैयार कर रहा था। तो रमज़ान जो है वो आलम की बातों में आ गया। उसने क्या किया? अपनी बेगम को कहा कि आप आलम के पास जाओ, जब तक आलम नहीं कहेगा आपने घर वापस नहीं आना। आलम ने ऐसे ही किया, जो उसका मंसूबा था वो अपने मंसूबे में कामयाब हो गया। रिदा को उसने दरिंदगी का निशाना बनाना शुरू कर दिया। रिदा ने घर आकर अपने खावंद रमज़ान को बताया कि आलम जो है वो मेरे साथ जिनसी ज़्यादती करता है, वो मुझे परेशान कर रहा है। आलम जो है वो मेरे साथ जिनसी ज़्यादती करता है, मेरे साथ ज़ना करता है, लेकिन मैंने उसके पास नहीं जाना। तो रमज़ान जो है वो घरेलू हालात से इतना परेशान था, तंग था, उसने कहा कि कोई बात नहीं, अगर उसने 2-4 दफ़ा आपसे ज़्यादती की भी है लेकिन हमारे घरेलू हालात जो हैं बेहतर हो जाएंगे। कि एक आदमी जिसकी वो गैरत थी, जब उस बंदे की गैरत ही मर जाए, क्योंकि बीवी ने तो अपने खामद को बता दिया कि ये आलम मेरे साथ ज़्यादती कर रहा है, मैंने इसके पास नहीं जाना, और आप इसको पूछो, आप इनसे बात करो कि ये कौन सा दम है, ये कौन सा चिला है जो आप मेरी बेगम के साथ ज़्यादती कर रहे हो। लेकिन रमज़ान ने पूछने की बजाय आलम का साथ दिया। जब आलम को इस बात का इल्म हुआ कि रमज़ान मेरे साथ है, रमज़ान मुझसे सवाल नहीं करेगा, तो उसने रिदा से मुसलसल ज़्यादती करना शुरू कर दी। आलम को सरेआम फांसी देनी चाहिए, सरेआम गोली का निशाना बनाना चाहिए। इसके बाद अभी ख़त्म नहीं हुआ, घर के हालात काफ़ी परेशान तंग दस्त हो गए। इसी दौरान रिदा की आपने जंग
ایک لڑکے سے دوستی ہوگی جس کا نام شہریار تھا۔ جب اس کی دوستی اس لڑکے سے ہوئی، ردا نے اس لڑکے کے ساتھ بات کرنا شروع کی، خواب دیکھنے شروع کیے۔ تو شہریار نے کہا کہ آپ 3 بچوں کی ماں ہیں، میں آپ سے شادی کیسے کر سکتا ہوں؟ یا تو آپ پہلے طلاق لو، طلاق لینے کے بعد پھر ہم شادی کی بات کرتے ہیں، کیونکہ آپ کا خامن جو ہے وہ مجھے ملنے نہیں دے گا، آپ سے بات کرنے نہیں دے گا۔ شہریار کی باتوں میں ردا آ گئی۔ ردا نے گھریلو ناچاکی کی وجہ سے، تنگ دستی کی وجہ سے اپنی خامن رمضان سے طلاق مانگ لی۔ رمضان ردا کو طلاق نہیں دینا چاہتا تھا، وہ اس کے ساتھ گھر بسانا چاہتا تھا، لیکن ردا انکار کرتی رہی، وہ ضد کرتا رہا اور ردا بار بار انکار کرتی رہی کہ میں نے اب آپ سے طلاق لینی ہے، میں نے آپ کے ساتھ نہیں رہنا۔ اس دوران جو رمضان کی فیملی ہے، رمضان کی والدہ اور رمضان کا بھائی، وہ اکثر ردا کو مارتے تھے۔ وہ ماں بھول چکی تھی کہ میرے چھوٹے کم سن بچے بھی ہیں، جو مونا بطول ہے جس کی عمر 5 سال ہے، اور اس سے چھوٹا بیٹا ہے جو مومن رضا ہے جس کا نام، اس کی عمر 4 سال ہے، اور اس سے چھوٹی پھر ایک بیٹی ہے جس کا نام ام حبیبہ ہے جو 1.5 سال کی عمر ہے۔ یہ 3 بچے جو ہیں یہ اس کے دماغ سے نکل چکے تھے، بس اس کو ایک ہی چیز نظر آ رہی تھی اور وہ تھی اس کا دوست شہریار۔ گھریلو حالات اس سے بھی بدتر ہوتے گئے، گھریلو حالات ہر طرف لڑائی جھگڑا فساد بڑھتا گیا۔ ردا نے یہی سوچا کہ میں سب سے پہلے اپنے بچوں کو اپنے راستے سے ہٹاتی ہوں، جب تک یہ بچے ہیں مجھے طلاق نہیں دے گا رمضان، تو کوشش کرتی ہوں کہ ان بچوں کو اپنے راستے سے ہٹاتی ہوں، نہ یہ بچے رہیں گے اور نہ ہی پھر مجھے رمضان روکے گا۔ اب اس نے ٹھان لی کہ سب سے پہلے جو میری رکاوٹ ہیں میں ان رکاوٹوں کو دور کروں گی۔ ردا بازار گئی، بازار سے ایک چھری خریدی۔ 23 اپریل کو ردا کو موقع مل گیا۔ ردا نے گھر سنسان پاتے ہوئے اپنے ہنستے بستے گھر کو اجاڑ دیا۔ ردا نے جب یہ چھری خریدی تو اس کے دل میں کوئی خوف خدا نہیں آیا کہ میں جو چھری خرید رہی ہوں، جس سے کتنی سنگ دل وہ عورت ہوگی، کیا ایسی عورت کو ماں بننا چاہیے؟ اللہ تعالیٰ نے اس کی جولی بھری، اس کو خوبصورت 3 تحفے دیے، پھول دیے کھیلنے کے لیے، اس کی دنیا مکمل کر دی اولاد دے کر، لیکن آج وہی ماں اپنی دنیا جانے لگی۔ کیا ان بچوں کی آواز جو ہے کیا عرش تک نہیں گئی ہوگی؟ جب آپ نے بچے ذبح کیے ہوں گے اس وقت کیا اسمار روتا نہیں ہوگا؟ سنا تھا ماں بچوں کے لیے ہر وہ تکلیف سے گزر جاتی ہے۔ آج وہی ماں جس نے 3 بچے ذبح کرتے ہوئے ایک لمحہ بھی نہیں سوچا اور بچوں کو قربان کر دیا۔